अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं मेरे प्यारे बहन भाई? ठीक हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मैं भी ठीक हूँ और अल्लाह से उम्मीद करती हूँ कि आप भी सब अपने घरों में घर वालों के साथ, बच्चों के साथ ठीक होंगे इंशाअल्लाह। आज मैं ज़रा जल्दी आ गई वीडियो बनाने। ऊपर तो छत पे आ गई है छाँव, साया साया आ गया है, तो मैंने कहा चलो हवा चल रही है तो ताज़ी हवा में जाऊं। सुबह से नीचे पंखे की हवा पे बैठे हुए थे, तो मैंने कहा चलो मैं मुझे ये ना ताज़ी हवा, कुदरती हवा जो अल्लाह ताला की है ना, अल्लाह ताला की नेमतें मुझे बहुत पसंद हैं, तो इसलिए मुझे ताज़ी हवा में मैं आ गई हूँ। बाकी सब लोग नीचे ही सो रहे हैं, बच्चे वगैरह भी, बड़े भी। मुझे फिर नींद नहीं आ रही थी, तो मैं ऐसे फिर ऊपर आ गई। मैंने कहा चलो मैं वीडियो स्टार्ट कर लूँ। और आज मैं वैसे कमेंट्स देखती नहीं हूँ अपनी वीडियो के। आज मैंने ऐसे चेक किया है ना, इंग्लिश में पढ़ तो नहीं सकती, लेकिन थोड़ी बहुत मैं पढ़ लेती हूँ। उर्दू पढ़ती हूँ ना, तो इंग्लिश भी थोड़े बहुत मुझे लफ्ज़ों की पहचान हो जाती है। तो मुझे भी पता चल गया, फिर मैंने अपनी बहू से पढ़वाया, तो वो कोई शाहजहाँ नाम का, पता नहीं वो शाहजहाँ नाम रख के पता नहीं अपने आप को वो शाहजहाँ ही समझ रहा है, कि उसने लिखा है कि क्या बकवास कर रही हो ना। मैं पहले आपसे ये पूछती हूँ कि मैंने आपको कोई टेलीफोन किया है कि आप मेरी वीडियो देखो? अगर मेरी बकवास है तो आप ना देखो, मुझे कोई टेंशन नहीं है। कोई मेरी वीडियो देखे ना देखे, मुझे कोई टेंशन नहीं है। मैंने अपने दिल की बातें करनी होती हैं। मैं बातें क्या कर रही थी, बकवास क्या कर रही थी? मैं अपनी बहन के घर गई हुई थी, वहाँ मैं अपनी बातें कर रही थी। मैं अपने बेटे की बातें कर रही थी कि हम लाडियाँ करते हैं, वहाँ बेटा ये है वो है। इसमें बकवास की क्या बात है? क्या आपकी माँ नहीं है? आप अपनी माँ के साथ लाडियाँ नहीं करते? क्या आपकी माँ आपसे मोहब्बत नहीं करती, आपसे लाड नहीं करती? तो आपने ये बात मेरे लिए कही कैसे है? मुझे इस बात का जवाब चाहिए। जब मैं किसी को बुरा नहीं कहती, तो आपने मेरी बात को बुरा क्यों कहा? क्योंकि मैं अच्छी बातें करती हूँ ना, इस वजह से शायद जिनके जहन गंदे होते हैं ना, उनको अच्छी बातें समझ नहीं आती और अच्छी नहीं लगती। अगर मैं नाच रही होती, गाने गा रही होती, कोई गलत काम कर रही होती ना, फिर मैं आपको बहुत अच्छी लगती। तो मैं लानत भेजती हूँ ऐसे कामों पे, है ना। मेरा बच्चा, मैं तो हूँ दिमाग की मरीज़ा, मैं हूँ नफ्सियाती मरीज़। मैं तो जो मेरे दिल में आता है, जो दिमाग में आता है ना, मेरा तो दिल हो गया बहुत नरम, और मैं अल्लाह की ज़ात से बहुत डरती हूँ। तो मैं तो अल्लाह वाली बातें करती हूँ। कोई सुने ना सुने, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आपको कोई इतना ही मसला है मेरी बातों से कि आपको मेरी बातें बकवास लगती हैं, तो आप मेरी वीडियो ना देखा करो। मैं कौन सा आपको टेलीफोन करके कहती हूँ कि आप मेरी वीडियो लाजमी देखें? तो आपको ऐसे आखिर आप भी, आपकी भी माँ होगी, आप कहीं पेड़ से नहीं गिरे? तो किसी की माँ पे ऐसे बकवास करते हुए आपको शर्म नहीं आई कि क्या बकवास कर रही हो? मैं क्या बकवास कर रही थी? मैंने गलत बात कही कौन सी है? मुझे इस चीज़ का जवाब दो कि मैंने कोई गलत बात कही है किसी के मुतल्लिक, या अपने, या कोई गलत बात मैंने कही है? नहीं कही ना, और ना ही मैं करती हूँ। अगर आपको नहीं अच्छी लगती, आप ना देखो। आपको जो अच्छी लगती है ना, जो आपको गंद अच्छा लगता है, आप वही देखो। क्योंकि जिनकी सोच गंदी होती है, जिनके जहन गंदे होते हैं ना, उनको गंदे काम ही अच्छे लगते हैं। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा जहन साफ़ है, मेरी सोच साफ़ पाक है, तो मैं तो अच्छी बातें करूँगी। लेकिन इस चीज़ का मुझे बहुत दुख हुआ है, जिनकी अपनी माएँ होती हैं ना, वो कभी किसी की माँ पे बात नहीं करते। तो इसीलिए बराए मेहरबानी, अब मेरे ऊपर बकवास करने की ज़रूरत नहीं है ना। आपने मुझे कहा है ना, तो मैंने आपका बदला ले लिया कि आप भी बकवास करने की आपको भी ज़रूरत नहीं है। आप मेरी वीडियो मत देखा करें, मुझे कोई ज़रूरत नहीं है। आपने कौन मेरी वीडियो देख के मुझे तनख्वाह नहीं भेज देनी महीने की, और ना मैं इस लालच में बनाती हूँ, है ना।
میں نے تو صرف اپنے دل کی باتیں نکالنی ہوتی ہیں، دماغ کی باتیں نکالنی ہوتی ہیں اور اچھی باتیں کرنی ہوتی ہیں۔ میں تو یہ کہتی ہوں اگر کوئی میری اچھی بات پہ کسی ایک انسان نے بھی اگر اس پہ عمل کر لیا نا تو وہ میرے لیے صدقہ جاریہ بن جائے گی۔ میری تو یہ سوچ ہوتی ہے، پتہ نہیں آپ گندے ذہن کے لوگوں کو کی کیا سوچ ہوتی ہے، مجھے تو سمجھ ہی نہیں آتی۔ واقعی وہ میرا بھائی بنا ہوا ہے نا، تو وہ کہتا ہے باجی آپ کی اچھی باتیں جو ہے نا ہر بندے کو اچھی نہیں لگتی۔ آج کل لوگ فحاشی اور گندی باتیں جو ہے نا، تو میں نے یہی کہا ہے، میں نے کہا میرا بھائی میں نے کرنی ہے اچھی باتیں، کسی نے سننی ہے سنے، کسی نے نہیں سننی، مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، مجھے کوئی اتنا سا بھی فرق نہیں پڑتا۔ اگر کوئی میری ویڈیو نہیں بھی دیکھے گا نا مجھے فرق نہیں پڑے گا۔ جن کو اچھی باتیں اچھی لگتی ہیں وہ ضرور دیکھیں گے میرے بن کہے، اور جو گندے ذہن کے مالک خود گندے لوگ ہوں گے نا ان کو وہ گندی فحاشی ننگی عورتیں اچھی لگیں گے، جو ناچتی ہوئی روڈوں پہ ناچ رہی ہیں، یہ وہ والی، اللہ ان کو وہی نصیب کرے۔ میں لعنت بھیجتی ہوں ان ناچنے والیوں پہ بھی اور جو ان کو دیکھتے ہیں ان پہ بھی لعنت بھیجتی ہوں میں۔ اللہ کی لعنت ہوتی ہے ان پہ، مجھے کوئی وہ نہیں ہے۔ مجھے غصہ چڑھا ہوا ہے کہ دیکھو میں کبھی کسی کے خلاف بھی کبھی میں نے کوئی بات نہیں کہی، اور اس نے مجھے کیا کیسے دیا ہے؟ بھائی نہیں سننی نہ سن، جب میں منتیں آ کے آپ کی کروں نا تب مجھے کہنا کیا آپ نے میری منتیں کی ہیں کہ بھائی میری ویڈیو دیکھو، نہیں دیکھو نہ دیکھو، مجھے ذرا سا بھی فرق نہیں پڑتا۔ میں تو کہتی ہوں ایسے گندے لوگ میری ویڈیو دیکھیں بھی نہ، میری ویڈیو کی توہین ہے۔ جاہل لوگ، جو جاہل لوگ ہوتے ہیں وہ ایسے ہی ہوتے ہیں۔ اگر پڑھے لکھے لوگ ایسی سوچ رکھتے ہیں نا تو شکر الحمدللہ کہ میں جاہل ہوں۔ ایسی تعلیم کا کیا جو انسان کو شعور نہ دے، جو تمیز نہ دے، بولنے کی، سوچنے کی، سمجھنے کی صلاحیت نہ دے، ایسی تعلیم کا کیا فائدہ؟ اس سے بندہ ان پڑھ ہی اچھا۔ میری تو یہ سوچ ہے۔ شکر الحمدللہ نہیں پڑھی ہوئی ہے نا لیکن تمیز ہے، شعور ہے، ماں باپ نے شعور دیا ہے، بولنے کی تمیز دی ہے، بڑے چھوٹوں کا کیسے لحاظ کرتے ہیں وہ پتہ ہے، سارا کچھ، چھوٹوں سے کیسے محبت کرتے ہیں، بڑوں کا کیسے احترام کرتے ہیں، سب پتہ ہے۔ شکر الحمدللہ، یہ میرے اللہ کی دین ہے، اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، آج تو پھر ساری جو ہے نا ویڈیو لڑائی میں گزر گئی ہے۔ اگر وہ میری ویڈیو دیکھے گا تو اس کو بھی پتہ چل جائے گا کہ میں نے جو کہا ہے نا مجھے اس کا جواب مل گیا ہے۔ تو ٹھیک ہے، اللہ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے اپنے گھروں میں۔ اور ایسے لوگوں کو تو میں بہن بھائی کہنا بھی تصور نہیں کر، یعنی کہ اپنا وہ نہیں کرتی، منہ لگانا ہی پسند نہیں کرتی۔ وہ میری لسٹ سے خارج ہو گئے ہیں، جو میری اگر اچھی باتوں کو برا کہتے ہیں نا وہ میری لسٹ سے خارج ہیں۔ باقی سب میرے بہن بھائی اپنے گھروں میں خوش رہیں، آباد رہیں، اپنے گھر والوں کے ساتھ اپنا خیال رکھنا، اپنے بچوں کا بالخصوص خیال رکھنا، اور مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔